अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने झुकने से इनकार कर दिया है और इस इनकार की वजह से अब उसको तोड़ने के लिए इमरान खान के साथ साथ तोशाखाना नैब केस में बुशरा बीबी पर भी फर्द जुर्म लगा दी गई है। ये लंदन प्लान की तकमील के लिए एक और कोशिश है और ख़तरनाक कोशिश है। चट्टान की तरह डटा हुआ इमरान खान अपनी ज़ात पर सब कुछ सह लेगा, लेकिन ये सब जानते हैं कि अपनी अहलिया को लेकर इमरान खान बहुत सेंसिटिव है। जब इमरान खान को अगवा किया गया था तो पीछे आपको याद होगा कि इमरान खान के घर पर भी हमला कर दिया गया था, बुशरा बीबी को हिरासा किया गया था। तो इमरान खान जब वापस आए तो उन्हें अपनी परवाह नहीं थी कि उनके साथ क्या हुआ, क्या बीती, बल्कि उन्हें गुस्सा ये था कि बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने आ गए थे। कोई भी सहाफ़ी जो शरीफों के पेरोल पर है या कंपनी का टाउट है, वो भी जब इमरान खान के खिलाफ कोई प्रोपोगेंडा करता था तो इमरान खान दरगुजर से काम लेते, लेकिन जब बुशरा बीबी पर बात आती तो इमरान खान शदीद परेशानी का शिकार हो जाते थे। अब इमरान खान की इस दुखती रग को दबाने के लिए बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म लगा दी गई है। अब ये एक लटकती हुई तलवार है कि किसी भी वक्त जब इस केस का फैसला होगा तो ना सिर्फ इमरान खान बल्कि बुशरा बीबी भी जेल चली जाएंगी। ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है और किसी भी इंसान के लिए, वो कितना ही मजबूत क्यों ना हो, ये सब बर्दाश्त करना इतना आसान नहीं है। लेकिन इमरान खान वो चट्टान है इनके सामने जो पहले से इन सब चीज़ों के लिए तैयार है। इमरान खान ये कह चुके हैं कि मैं हर कीमत चुकाने को तैयार हूँ इस मुल्क की हकीकी आज़ादी के लिए। और जैसा मैंने आज से 3 दिन पहले से मुसलसल वीडियोज़ में आपको बताया कि सारे प्लान्स नाकाम हो गए हैं, नैब के केसेस में भी इमरान खान को कम अज़ कम ज़मानत ज़रूर मिल जाएगी। तो ये 9 मई से जुड़े वाक़यात में अब इमरान खान को पकड़ेंगे और फिर मिलिट्री ट्रायल की तरफ मामलात जा सकते हैं। ये बड़ा ख़तरनाक होगा। किसके लिए? इमरान खान के लिए नहीं, ये ख़तरनाक होगा इदारे के लिए। चंद शख्सियात अपने ज़ाती इनाद, बुग़्ज़ और नफ़रत निकालने के लिए कौम के हीरो को इदारे के हाथों इस तरह जलील होता देखेंगे तो अवाम के दिल में किसके लिए नफ़रत पैदा होगी? अपने हीरो के लिए तो और हमदर्दी आएगी। चंद अफराद अपने ज़ाती मफादात के लिए इदारे के और अवाम के दरमियान नाकाबिले उबूर दीवारें बरलन खड़ी कर रहे हैं। ये दीवार ऐसी दीवार बन जाएगी जो फिर इमरान खान भी नहीं गिरा पाएंगे। तो होश के नाखून लेने चाहिए। इमरान खान की GHQ हमला केस में गिरफ्तारी डाल दी गई है। अब GHQ हमला कहते किसे हैं? कुछ खवातीन और कुछ अफराद ने GHQ के गेट को कुछ धक्के मार दिए थे, बस ये है GHQ हमला केस। और इसमें इमरान खान पर FIR काट के उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। अभी सिर्फ एक केस में गिरफ्तारी डली है, अब 9 मई से रिलेटेड बाकी तमाम केसेस में भी गिरफ्तारी डालने की कोशिश हो सकती है। कानूनी तौर पर क्या पोजीशन है ये तो कोई कानूनी माहिर बेहतर बता सकता है, क्योंकि इमरान खान की ज़मानत क़ब्ल गिरफ्तारी हुई है बहुत सारे केसेस में। लेकिन अब क्या पोजीशन होगी ये बेहतर कोई कानूनी माहिर बता सकता है। लेकिन इनकी नीयत यही लगती है कि ये एक के बाद एक केस में गिरफ्तार रखेंगे, मिलिट्री ट्रायल की तरफ मामलात जा सकते हैं, क्योंकि काजी इधर मौजूद है और वो तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है मिलिट्री कोर्ट्स को। जबकि दूसरी तरफ तोशाखाना नैब का केस और अलकादिर ट्रस्ट केस, इसको भी आगे बढ़ाया जाएगा। और अगर इलेक्शन अभी डिले करवाने में ये कामयाब हो जाते हैं, जो कि अब कोशिश लग रही है इनकी, तो फिर जब भी आगे इलेक्शन होने हैं उससे पहले इमरान खान को 3-4 मज़ीद केसेस में सज़ा दे दी जाएगी, ताकि इमरान खान का बाहर आना तकरीबन नामुमकिन हो जाए, जो मर्जी इलेक्शन का नतीजा आ जाए। क्योंकि इतनी ज़्यादा अदालतों को, इतने केसेस को मैनेज करना भी इतना आसान नहीं रह जाएगा। नाज़रीन इकराम, उस्मान डार के भाई उमर डार को अदालत पेश कर दिया गया है। अभी तक की जो इत्तलाआत हैं, जो ग्राउंड से आ रही हैं, अदालत में उन्होंने बताया है कि उन्हें बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। जितना अरसा उन्हें गायब रखा गया है, कैफ़े अलांतो से उन्हें अगवा किया गया था। उनकी वालदा और उमर डार की बेटी खुल के इस पर बयानात भी देती रही हैं, बात भी करती रही हैं। और अब उमर डार अदालत आ गए हैं और बदतरीन तशद्दुद उन पर किया गया है। अब देखते हैं कि अदालत उनको किस तरह ट्रीट करती है। अदालत क्या जिस्मानी रिमांड देगी, क्या होगा, यह भी फैसला आएगा तो पता चलेगा। लेकिन ये मैं यकीन से कह सकता हूँ कि किसी जज में हिम्मत नहीं है कि पूछ सके कि तशद्दुद किसने किया था, या जिसने किया था उसको बुला के हम सज़ा देंगे। ये पाकिस्तान की किसी अदालत में हिम्मत नहीं है और ये अलमिया है मेरे पाकिस्तान का।
اور یہی وہ حقیقی آزادی ہے جس کی طرف عمران خان آپ کو لے کر جانا چاہتا ہے کہ کسی میں تشدد کی جرت نہ ہو، لیکن اگر کوئی تشدد کر دے تو پھر اس کو نشان عبرت بنا دے اس ملک کا قانون اور نظام۔ ایسا نظام بنانا ہے، یہ حقیقی آزادی ہے، اور اسی کو روکنا چاہ رہے ہیں تمام ادارے مل کے، چوروں اور ڈاکوں کے سہولت کار بن کے۔ تحریک انصاف کو بلے کا نشان ملے گا یا نہیں ملے گا، امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس کیس کا فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں آئے گا۔ اس پر فیصلہ محفوظ کیا جا چکا ہے اور کل یہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ تحریک انصاف کے وکلاء جو نمائندگی کر رہے تھے، انہوں نے آج بہت ہی غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا۔ یہ اتنا امپورٹنٹ کیس تھا کہ انہیں کل ہی وہاں ہونا چاہیے تھا، لیکن آج ان کا انتظار کر کے 4-5 گھنٹے کے بعد اس کیس کی سنوائی شروع ہوئی، جو بہت ہی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے۔ بیرسٹر گوہر اور علی ظفر کو پہلے سے وہاں موجود ہونا چاہیے تھا۔ اس وقت اگر سب سے ضروری کوئی کیس ہے تو وہ بلے کے نشان کا کیس ہے۔ ٹکٹ پہ کون کھڑا ہوگا یہ اب کم میٹر کرتا ہے، بلے کا نشان میٹر کرتا ہے۔ یہیں سے اگلی خبر آ رہی ہے کہ اگر نشان بلے کا بحال ہو جاتا ہے تو پھر الیکشن ملتوی کرنے کی طرف معاملات جائیں گے، کیونکہ نواز شریف اور اس کے سہولت کار پیدائشی بزدل ہیں، اور وہ یہ رسک نہیں لے سکتے کہ بلے کے نشان کے ساتھ پی ٹی آئی الیکشن میں چلی جائے، کیونکہ جتنی بھی دھاندلی کر لیں اتنی دھاندلی نہیں ہو سکتی کہ اس الیکشن میں بلے کو ہرایا جا سکے۔ یہ ناممکنات میں سے ہے۔ جتنے لوگ بھی 30 40 سال سے الیکشن کور کر رہے ہیں، جو صحافی ہیں پرانے، وہ بھی یہ بات کہتے ہیں۔ جو بیوروکریٹس ہیں جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کی بھی باتوں سے یہی تاثر ملتا ہے کہ جو مقبولیت اب پی ٹی آئی کی ہے یا بلے کے نشان کی ہے، جو عمران خان کی مقبولیت ہے، نشان تو اصل عمران خان ہی ہے، ایسے میں جو مرضی کر لیں اتنی دھاندلی ہو ہی نہیں سکتی الیکشن ڈے والے دن۔ اس لیے پری پول اتنے بڑے لیول پر دھاندلی کرنی پڑی تھی، الیکشن سے بھاگنے کی وجہ ہے۔ اتنے برے حالات میں نواز شریف کے اس کے اپنے حلقے میں جعلی سروس کروانے پڑ رہے ہیں، لوگوں کو پلانٹ کر کے ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں اور جواب لیے جا رہے ہیں۔ چراغ لے کے ڈھونڈتے ہیں تو کوئی ایک نون لیگی سڑکوں پر ملتا ہے، اس لیے پہلے سے بلا کر کچھ لوگوں کو 4-5 یا 10 لوگوں کا ہجوم بنا کے اس سے سوالات کیے جا رہے ہیں۔ ایک پلانٹیڈ پروگرام کا انکشاف ہوا ہے، یہ ذرا سنیں۔ السلام علیکم۔ میں دیکھو جی انٹرویو لے رہے ہیں تے نون لیگ دے بندے کھڑے ہو کے نا آ کے سانو دستے پے نے کہ تسی نہ کہنا کہ اسی نون لیگ دے ہگے ہیں، نون لیگ دے۔ خدا دی قسم میں جینمن گل کر رہے ہیں، اللہ پاک دی قسم ہے۔ انٹرویو دوا رہے ہیں تے بندے نو کہہ کے نا کہ اسی نون لیگ دے۔ یہ حال ہے اس ملک دا۔ تو وہ جڑی میڈم ہے نا وہ طے کر کے آئی ہے وہ نال، میں تمہوں دی شکل وہانا۔ نہیں تو کچھ نہیں کر رہے، سارا طے پروگرام طے پروگرام ہے۔ اب یہ اینکر کون تھی؟ یہ غریدہ فاروقی تھی۔ اس نے پہلے سے سارا کچھ ارینج کیا کہ ایسے ایسے بولنا ہے۔ بندے پلانٹیڈ وہاں کھڑے تھے جنہوں نے بات کرنی ہے، کسی کو 1000، کسی کو 2000، کسی کو 5000 دے کے یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو اس طرح پلانٹ کرنے پڑ رہے ہیں، تو ایسے میں آپ مجھے بتائیں کہ یہ بھگوڑا جرت کرے گا الیکشن میں جانے کی؟ کیا جو اس کو بڑی شان کے ساتھ واپس لے کر آئے تھے ایئرپورٹ پہ، اس کے بایو میٹرکس کروائے گئے، اس کو اڑن کھٹولے میں بلا کے اور پورا پروٹوکول دیا گیا، کیا وہ افورڈ کر سکتے ہیں کہ الیکشن میں جائیں اور عمران خان آ جائے اور ان سب کو چوکوں چوراہوں میں پھانسیاں دے؟ یہ خوف ہے ان کا۔ آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے۔ الیکشن 8 فروری کو ہوں گے، لیکن اگر نہیں بھی ہوتے، الیکشن ہونے ضرور ہے اس ملک میں۔ جس دن الیکشن ہو آپ نے آنکھیں بند کر کے صرف اس بار پارٹی کے نشان پر ووٹ ڈالنا ہے، جس میں جس بھی پارٹی کو آپ نے ووٹ دینا ہے۔ اس بار آپ نے امیدوار نہیں دیکھنا۔ یہ الیکشن نالیاں بنانے کے لیے نہیں ہو رہے، یہ الیکشن ٹرانسفارمر لگانے کے، آپ کے علاقے میں گیس پہنچانے کے لیے نہیں ہو رہے۔ یہ الیکشن ہو رہے ہیں آپ کی حقیقی آزادی یا تاحیات غلامی کے درمیان۔ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ جو جماعت آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو حقیقی آزادی دلا سکتی ہے، اس کو ووٹ دیں۔ جو جماعت آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی تاحیات غلامی پہ مہر لگا رہی ہے، اس کو کبھی ووٹ نہ دیں۔ وقت بدلے گا اور ہمیں ووٹ سے فیصلہ کرنا ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔